अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे। आमीन। चलिए आज का टॉपिक जो है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो हर किसी की परेशानी का सबब बनता है। आज ऐसा टॉपिक आपके साथ शेयर करूँगी और काफ़ी दिनों से मैं जो है वो दूध की बलाई जमा कर रही थी और काफ़ी जमा हो गई थी। तो मैंने सोचा अब तो सर्दी भी आ रही है और देसी घी भी होना चाहिए। तो देसी घी मैं साथ-साथ आपके साथ देसी घी की जो रेसिपी है वो शेयर करूँगी। देसी घी जो है वो बनाने के 2 तरीके होते हैं। एक तो वो हम ब बनाते हैं ना कि लस्सी और उसको ग्राइंड करके मक्खन वग़ैरह निकालते हैं, लेकिन ये उससे ज़रा हट के रेसिपी है। आप देखिएगा और साथ टॉपिक भी आपके साथ शेयर करती हूँ। कभी ऐसा हुआ है कि आप अपने बच्चे से बात कर रहे हों और वो बस सुनता ही नहीं। आप कहते हो बेटा होमवर्क करो या मेरी बात सुनो और वो चुपचाप मोबाइल उठा लेता है। फिर आपको गुस्सा आता है, आवाज़ तेज़ हो जाती है और आखिर में चिल्लाकर कहना पड़ता है। और उसके बाद आपको अजीब भी लगता है। दिल में लगता है कि शायद मैंने ज़्यादा कह दिया है। आज हम बात करेंगे 6 ऐसे सीक्रेट्स जिससे आपका बच्चा बिना चिल्लाए, आपके बिना गुस्सा किए या बिना मारे या बिना डाँटे आपकी बात सुनेगा और समझेगा भी। ये वालिदैन का मैजिक है, लेकिन सिर्फ़ तब जब आप समझदारी से इस्तेमाल करेंगे। चलिए इन सीक्रेट रूल्स को जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 1, बोलने से पहले अपने आप को कूल माइंड रखें। सबसे पहला रूल, खुद को नरम रखें। बिल्कुल ठंडा रखें, गुस्सा मत हो। जब हम गुस्सा करते हैं तो बच्चा हमारी बात नहीं सुनता, वो सिर्फ हमारा ट्यून समझता है। आप खुद सोचिए, अगर कोई आपसे चिल्लाए या गुस्से से बात करे तो क्या आप उसकी बात जो है वो नरमी से सुनेंगे? बिल्कुल भी नहीं। आपका बच्चा भी इंसान है, उसका ब्रेन गुस्से में चला जाता है। इसलिए अगली बार अगर बच्चा ना सुने तो एक गहरी सांस लें और फिर सॉफ्ट ट्यून में बात करें। बिलीव मी, आप देखेंगे कि इसका रिएक्शन कैसे तब्दील होता है। एक माँ ने मुझसे कहा था कि मैं पहले रोज़ चिल्लाती थी, बच्चे और भी ज़्यादा ज़िद करते थे, गुस्से में आते थे और मेरी बात को बिल्कुल भी नहीं सुनते थे। जब मैंने अपना ट्यून चेंज किया तो वो खुद मेरे पास आने लगे। मैं उनके साथ प्यार से बात करती थी और उनके रिएक्शन को समझती थी, तो मैं उसी तरह का उनके साथ बिहेव रखती थी, अच्छा, सॉफ्ट, नरम सा, और मेरे बच्चे बिल्कुल भी ठीक हो गए और मेरी बात को सुनने लगे। इसी तरह आप भी कर सकते हैं, अपने बिहेव से, अच्छे माइंड से, अच्छी सोच से अपने बच्चे को चेंज कर सकते हैं। नंबर 2, गेट डाउन देयर लेवल। बच्चे तब सुनते हैं जब आप उनके लेवल पर आते हैं। मतलब आँखों में आँखें डालकर बात करना। जब आप दूर से चिल्लाकर कहते हैं, गुस्से से बोलते हैं, बच्चे कहीं होते हैं और आप अंदर से ही चिल्ला-चिल्ला कर उन्हें उन्हें आवाज़ें देते हैं, अपने पास बुलाने की कोशिश करते हैं। तो क्या होता है कि बच्चे बिल्कुल भी इग्नोर करते हैं, वो आपके गुस्से को, आपके बुलाने को, दूर से आवाज़ें देने को बिल्कुल भी इग्नोर कर देते हैं। या तो ये होता है कि बच्चे आपके गुस्से की जो आदत है उसको पसंद नहीं करते और वो आपकी बात को बिल्कुल भी सुनना नहीं चाहते। लेकिन जब आप उनके पास जाकर आँखों में देखकर कहते हैं कि बेटा मुझे आपसे एक बात करनी है, ज़रूरी बात करनी है, तो उनके अंदर रिस्पेक्ट जागती है। फिजिकल इमोशन अहम है। हाथ पर हल्का टच या शोल्डर पर हाथ रखकर उनसे बात करें। ये सब उन्हें ये फील करवाता है कि मुझे सुनना चाहिए। नंबर 3, यूज़ चॉइसेस नॉट कमेंट्स। हम अक्सर कहते हैं अभी होमवर्क करो, लेकिन अगर हम कहें कि आपको पहले होमवर्क पसंद है करना या डिनर के बाद, तो बच्चा सोचता है कि उसके पास चॉइस है। जब बच्चे को लगता है कि वो डिसाइड कर रहा है,
تو وہ کنٹرول میں محسوس کرتا ہے اور کوآپریٹ کرتا ہے آپ کے ساتھ۔ بچوں کو تھوڑا الگ سے ٹریٹ کریں۔ انہیں یہ سمجھ آنی چاہیے کہ میرے ماما پاپا کا یا میرے والدین کا یا ان کا رویہ جو ہے میرے ساتھ کیسا ہے۔ وہ خود آپ کی رسپیکٹ کریں، وہ خود بخود آپ کی ہر بات کو مانیں۔ آپ کا بیہیو اچھا ہوگا تو بچے آٹومیٹکلی ہی آپ کی بات سنیں گے۔ اس طریقے سے جو دیسی گھی میں نکال رہی ہوں نا، یہ بلائی کو ہلکی آنچ پر پکنے دینا ہے۔ اس کو صرف چمچ کو ہلاتے جانا ہے تاکہ جو بلائی ہے وہ نیچے نہ لگے، اور اس میں تھوڑا سا آٹا اتنا ڈالنا ہے، تھوڑا سا 4-5 چمچ جو ہو جائیں تو وہ ڈالنا تھا، اور اس کے بعد اگر لیموں ہو تو وہ تھوڑا سا وہ بھی ڈال لیں۔ میرے پاس لیموں اویلیبل نہیں تھا تو اس لیے میں نے نہیں ڈالا، ایسے بھی بن جاتا ہے۔ تو میں نے ہلکی آنچ پر اس کو پکنے دیا تھا، خود چمچ کو ہلاتی گئی ہوں، اور دیسی گھی آہستہ آہستہ سے نکلتا رہا، اور ماشاءاللہ سے بہت اچھا دیسی گھی کافی میرا نکل آیا تھا۔ نمبر 4 پوائنٹ، اپریشیٹ ڈونٹ جسٹ کریکٹ۔ بچے جو ہے نا وہ ہر وقت یہ غلط وہ غلط سنتے رہتے ہیں، پر جب ہم ان کی چھوٹی چھوٹی باتیں نوٹس کرتے ہیں تو وہ بدلنے لگتے ہیں۔ آپ بس اتنا کہہ دیجئے کہ مجھے اچھا لگا کہ بیٹا آپ نے اپنی بکس اپنی کاپیز کا اچھے سے خیال رکھا، ان کی دیکھ بھال کی۔ اتنا سا پازیٹیو فیڈ بیک ان کے دماغ میں آئی ایم گڈ کا سگنل دیتا ہے۔ اگر آپ صرف ان کی برائیوں پر فوکس کریں گے تو وہ اور زیادہ برائی کی طرف بڑھیں گے۔ اگر آپ ان کی اچھائیوں کو ہائی لائٹ کریں گے تو وہ ملٹیپلائی ہوں گے۔ اس لیے ان کی صرف برائیوں کو نہ دیکھیں، بچوں کو ہر وقت روکیں ٹوکیں نہ، ان کی جو اچھی ان کے اندر کوئی چیز دیکھیں کہ وہ بچہ اچھا کر رہا ہے کام، یا اس کو ہائی لائٹ کریں، اس کو اپریشیٹ کریں تاکہ وہ اور زیادہ اس پر فوکس کرے اور وہ آگے بڑھ سکے کامیابی کی طرف اور اچھے مائنڈ، اچھے پازیٹیو سوچ کی طرف۔ نمبر 5، لسن بیفور یو اسپیک۔ اکثر ہم بچوں سے سنتے کم اور بولتے زیادہ ہیں۔ وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ مجھے یہ پسند نہیں، اور ہم فوراً کہہ دیتے ہیں بس کرو، لیکن جب آپ انہیں سنتے ہیں تو وہ آپ کی بات سننے لگتے ہیں۔ آپ ایک بار ان کے جذبات کو ریپیٹ کر کے دیکھیں کہ آپ کو برا لگا جب میں نے آپ کو ڈانٹا۔ بس یہ ورڈ کہنے سے وہ فیل کرتا ہے کہ میرے والدین مجھے سمجھتے ہیں، اور جب بچہ سمجھا ہوا محسوس کرتا ہے تو وہ اپنے آپ سنتا ہے، آپ کی وہ ہر بات سنے گا پھر۔ نمبر 6، بچے ہم سے نہیں ہمارے رویے سے سیکھتے ہیں۔ اگر ہم چلا کر سمجھاتے ہیں تو وہ بھی وہی سیکھتے ہیں۔ اگر ہم خاموشی سے سکون سے ان کے ساتھ بالکل بات کریں تو وہ بھی سکون سے بات کرنا سیکھیں گے۔ اپنے آپ کو یا اپنے بچوں کو پروٹیکٹ بنانے کے لیے ہر دن اپنے آپ کو پہلے بہتر بنائیں۔ ہر غلطی کا لیسن ہے۔ آپ کا سکون سے بولنا، آپ کا صبر کرنا، آپ کا سافٹ ٹیون، یہ سب کچھ بچے سے خاموشی سے آبزرو کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ ان کے لیے وہ رول ماڈل بنیں جو آپ چاہتے ہیں کہ وہ بنیں۔ تو میرے پیارے ویورز، یہ تھی 6 پاورفل سیکرٹس، جو رولز جو آپ کے گھر کا ماحول بدل دیں گی۔ نہ چلانے کی ضرورت اور نہ مارنے کی، صرف سمجھانے اور سمجھنے کی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ رسپیکٹ فل، پرسکون اور ایموشنلی اسٹرانگ بنے تو آج سے شروعات کریں۔ ایک دن میں نہیں، لیکن ہر وہ دن تھوڑا سا فرق ضرور نظر آئے گا۔ مجھے کمنٹ میں بتائیے کہ آپ کو یہ رولز پسند آئے ہیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اوور نعمت فیملی کے ساتھ جڑے رہیے۔ اور اگر سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب لازمی کیجئے اور بیل آئیکن کو لازمی دبا لیجئے تاکہ ہر کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ یہ جو تھی ہمارے یہاں پہ جو سموسہ چاٹ ہے، بہت زیادہ ہمارے مشہور ہے، بہت زیادہ فیمس ہے، تو ہم بچوں کے ساتھ یہ کھانے کی اجازت دیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، خوش رہیے۔